औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी के हर मैदान में कामयाब करे, आमीन। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। उम्मीद है आप लोग आजकल अपने इम्तहानात की तैयारी में ज़ोर शोर से मसरूफ़ होंगे और आप लोगों की बहुत अच्छी तैयारी होगी, क्योंकि अब जो है बोर्ड के पेपर शुरू होने वाले हैं। तो ये जो पंजाब बोर्ड के तो पेपर अब जो है स्टार्ट होने वाले हैं और फेडरल बोर्ड के भी इंशाल्लाह अनकरीब स्टार्ट हो जाएंगे। तो उम्मीद है आप लोग अपनी तैयारी अच्छे तरीके से कर चुके होंगे और जिनकी रह गई है वो भी तैयारी में मसरूफ़ होंगे। तो अगर किसी बच्चे को किसी चीज़ में कोई मुश्किल पेश आती है तो वो मुझसे रब्ता कर सकता है, मुझसे पूछ सकता है। तो इंशाल्लाह मैं जितना मुझसे हो सका मैं उसकी मदद करूँगी। तो हम लोगों ने आपकी जो नज़्म नात के पहले 4 अशार की तशरीह की थी पिछली वीडियो में। अब इसके बाकी जो हैं 2 अशार हैं और जो इसके मश्की सवालात हैं वो हम करेंगे। अगर आप लोग तशरीह याद कर लेते हैं, आपको मुश्किल अल्फाज के मानी आ जाते हैं, तो फिर आपके लिए सवालों के जवाब देना मुश्किल नहीं होता, क्योंकि आप लोगों का जो एक पूरा पार्ट है उसमें पेपर में वो नज़मों और गज़लों के क्वेश्चन आंसर्स का होता है, सवालात के जवाबात। तो अगर आप लोगों को तशरीह आती है तो वो वाला जो पार्ट है आप लोग आसानी से कर सकते हैं, आप जो है सवालों के जवाबात लिख सकते हैं। तो अब हम देखते हैं शेर नंबर 5 की तशरीह। शेर नंबर 5 पढ़ते हैं। बुझेगा न जिसका चिराग मोहब्बत, वो पैगम्बर ज़ी वकार आ गया है। चिराग क्या होते हैं? दिया, शम्मा। ज़ी वकार इज़्ज़त वाले। मोहब्बत का मतलब होता है चाहत या अकीदत। अब इस शेर में भी शायर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद का जिक्र करते हुए कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस दुनिया में तशरीफ़ लाकर मोहब्बत और उल्फत का जो दिया रोशन किया है वो कभी नहीं बुझेगा। ये शेर है ना, बुझेगा न जिसका चिराग मोहब्बत, वो पैगम्बर ज़ी वकार आ गया। यानी जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मोहब्बत और उल्फत का दिया रोशन किया वो अब कभी नहीं बुझेगा। शायर के कहने का मकसद ये है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम के नूर से सारी दुनिया को मुनव्वर कर दिया, यानी रोशन कर दिया। दुनिया के गोशे गोशे में यानी दुनिया के कोने कोने में इस्लाम की रोशनी फैल गई। ये रोशनी क़यामत तक ज़ोफ़िशां रहेगी, यानी चमकती रहेगी। अब ये रोशनी बुझ नहीं सकती। दीन इस्लाम जो है वो अल्लाह ताला का आखिरी दीन है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के आखिरी नबी हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशन की हुई शम्मा दीन इस्लाम क़यामत तक रोशन रहेगी। इसी मज़मून को एहसान दानिश ने इन अल्फाज में भी बयान किया है। हुआ जहाँ में तेरी ज़ात का हदूद, नज़र की हद से भी आगे थे रोशनी के हदूद। एक और शायर क्या खूब फरमाते हैं। वो अब जिस पे करनों से था जोहल छाया, पलट दी बस एक आन में उसकी काया, यानी उसको तब्दील कर दिया। अब शेर नंबर 6 देखें। ज़माने को अब अपनी मंजिल मुबारक के एक खिज़र सद राह गुजार आ गया है। ज़माना का मतलब होता है दुनिया, जहान, मंजिल यानी किनारा, राह गुजार यानी रास्ता दिखाने वाला। खिज़र यहाँ मुराद राहबर है, रहनुमा है, रास्ता दिखाने वाला है, लेकिन यहाँ मुराद हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम है। शायर कहते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तशरीफ़ आवरी से पहले सरज़मीन अरब जहालत के घटा टोप अंधेरे में डूबी हुई थी। तहज़ीब व शाइस्तगी का नामो निशान तक ना था। लोग छोटी छोटी बातों पर एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ते रहते थे। ना किसी की इज़्ज़त महफूज थी और ना जान व माल को तहफ़्फ़ुज़ हासिल था। बाप अपनी बेटी को ज़िंदा दफन कर देते थे। अल्लाह ताला को इन लोगों की हालत पर रहम आया और अल्लाह ताला ने इंसानियत की फ़लाह के लिए हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा फरमाया। बकौल शायर है दिल में तमन्ना का शर्फ जिनके सबब से वो फ़ख्र रसूल शाफ़ उम्मत हुए पैदा। आप लोगों ने हवाले अशार लाजमी याद करने हैं, क्योंकि इससे जो होता है चेक करने वाले पर एग्ज़ामिनर पे अच्छा इम्प्रेशन पड़ता है और आप लोगों के बहुत अच्छे नंबर आते हैं। भटकी हुई इंसानियत को सुराग़ मंजिल मिल गया और ज़िंदगी गुजारने के तौर तरीक़ों से आशनाई हुई। शायर लोगों को मुबारकबाद देते हुए कहता है कि आप लोगों को मुबारक हो कि आपको अपनी हकीकी मंजिल का निशान मालूम हो गया है। हज़रत खिज़र अलैहिस्सलाम के बारे में मशहूर है कि वो खुश्की और तरी में यानी मैदानों में और समुद्रों में भूले भटके इंसानों को मंजिल का निशान बताते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे 100 गुना बेहतर हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को जो रास्ता बताया पहले खुद उस पर चले।
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے لیے آسانیاں فراہم کی۔ بقول شاعر، رہنما گر نہ ہو وہ سیرت پاک، ہر مسافر بھٹک بھٹک جائے، چشم احمد اگر نہ ہو نگران، نسل آدم بہک بہک جائے۔ تو یہ تھی آپ لوگوں کی نظم نعت کے 6 اشعار کی تشریح۔ امید ہے آپ لوگوں کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو اب ہم اس نظم کا مرکزی خیال دیکھتے ہیں۔ مرکزی خیال کیا ہوتا ہے؟ مین تھیم، جس کو لے کر شاعر جو ہے وہ پوری نظم لکھتا ہے۔ تو چونکہ یہ جو نظم ہے نعت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے، تو یہ آپ لوگ خود سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ اس نعت میں بھی شاعر احسان دانش نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت باسعادت کی وجہ سے دنیا سے ظلم و ستم کے بادل چھٹ گئے اور انسانوں کو ایک نئی اور صحیح منزل کی طرف جانے کا راستہ مل گیا۔ یہ کوئی اتنا مشکل نہیں ہے، آپ لوگ خود سے بھی جو ہے مرکزی خیال لکھ سکتے ہیں، اور اگر آپ لوگوں کو تشریح صحیح طرح یاد ہوگی ہے تو آپ سوال جو ہیں جتنے بھی سوالات ہیں اس کے جواب بھی خود سے لکھ سکتے ہیں۔ اب ہم مشقی سوالات دیکھتے ہیں۔ سوال نمبر 1 ہے، نعت کے پہلے شعر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کون سی صفات بیان کی گئی ہیں؟ تو نعت کے پہلے شعر میں بتایا گیا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا میں بھی ہمارے مددگار ہیں اور دوسری دنیا میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم امانت دار ہیں، یعنی لوگوں کی امانتوں کی حفاظت کرتے ہیں، اور غم بانٹنے والے یعنی غم گسار ہیں۔ دوسرے شعر کے مطابق کس کو سکون ملا ہے؟ تو دوسرے شعر کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری پر غریبوں، مسکینوں اور یتیموں کو سکون حاصل ہوا، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے انہیں ذلیل و رسوا کیا جاتا تھا اور ان کے بنیادی حقوق بھی سلب تھے، یعنی ان کے جو بنیادی حقوق بھی ان کو نہیں دیے جاتے تھے، تو کوئی بھی ان کا پرسان حال نہ تھا، یعنی ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں تھا۔ تو اس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے سے غریبوں، یتیموں اور مسکینوں کو سکون حاصل ہوا۔ سوال نمبر 3 ہے، انسان کو انسان کا عرفان ہونے سے کیا مراد ہے؟ تو عرفان کا مطلب ہم نے پہلے بھی پڑھا تھا کہ عرفان کا مطلب ہوتا ہے پہچان، شناخت۔ تو اصل میں عرفان اللہ تعالیٰ کی پہچان کو کہتے ہیں۔ انسان کو انسان کا عرفان ہونے کا مطلب ہے کہ ایک انسان دوسرے انسان کو پہچان رہا ہے کہ انسان کی تخلیق کا اللہ تعالیٰ کا مقصد کیا تھا، کہ اللہ تعالیٰ کو انسان کو اللہ تعالیٰ نے کیوں پیدا کیا، وہ اپنے پیدا ہونے کے مقصد کو پہچانے۔ اگلا دیکھیں سوال نمبر 4، شاعر کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیغام کیا ہے؟ تو شاعر کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام محبت کرنے کا اصول ہے، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام ہے کہ دوسروں سے اچھے طریقے سے پیش آؤ، کسی کو دکھ یا تکلیف نہ دو، بلکہ آپس میں محبت اور پیار سے رہو اور اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو۔ سوال نمبر 5 ہے کہ نعت کے آخری شعر میں خضر علیہ السلام سے کون سی ہستی مراد ہے؟ تو خضر سے مراد حضرت خضر علیہ السلام ہیں، جن کے بارے میں مشہور ہے کہ انہوں نے آب حیات پی رکھا ہے۔ آب حیات ہوتا ہے زندگی دینے والا پانی، یعنی ان کے بارے میں مشہور ہے کہ انہوں نے وہ پانی پی رکھا ہے اور انہیں کبھی موت نہیں آئے گی۔ ان کا کام جو ہے بھولے بھٹکے لوگوں کی رہنمائی اور مدد کرنا ہے۔ تو اس سے مراد یہاں خضر سے مراد یہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہیں، جو قیامت تک بھولے بھٹکوں کو صراط مستقیم دکھاتے رہیں گے، سیدھا راستہ بتاتے رہیں گے، یعنی جو کچھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں تعلیمات دی ہیں، اگر ہم ان پر عمل کریں تو ہم ہمیشہ سیدھے راستے پر چلیں گے، اور اللہ تعالیٰ کے سامنے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہمیں کبھی بھی شرمندگی کا سامنا نہیں اٹھانا پڑے گا۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ جو ہے پوری نظم نعت اس کی سمجھ آ گئی ہوگی، اس کی تشریح، اس کا مرکزی خیال، اس کے سوالات کے جوابات۔ تو آپ لوگ جو ہے یہ اتنا مشکل نہیں ہے، خود سے بھی لکھ سکتے ہیں۔ اگر کسی کو کوئی جو ہے مشکل پیش آتی ہے تو وہ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتا ہے۔ تو آپ لوگ جو ہے بغیر کسی جھجک کے مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، اور آپ مجھے میسیج کر سکتے ہیں، کمنٹ سیکشن میں کر سکتے ہیں، تو انشاءاللہ میں آپ کے ہر مشکل میں آپ کی مدد کروں گی۔ شکریہ۔